अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवालनामा के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। नाजरीन, आपने ये जुमला बेशुमार बार सुना होगा कि मुल्क इस वक्त नाजुक मोड़ पर खड़ा है, और आज एक बार फिर यही कहना पड़ रहा है कि मुल्क महज नाजुक नहीं बल्कि खतरनाक मोड़ पर खड़ा है। सियासी उमूर हो या मुआशी सूरत हाल, कहीं भी इस्तेहकाम दिखाई नहीं देता। आम आदमी रोज़ाना इस सियासी कशमकश का खुमियाजा भुगत रहा है, मगर सियासी जमातों की तरजीहात में अवामी मसाइल जैसे महंगाई, बेरोज़गारी और करप्शन बदस्तूर पसे मंज़र में हैं। सामने अगर कुछ है तो वो है ज़ाती सियासी मफादात और सियासी बका की जिद्दोजहद। नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ के बारे में ये तासुर दिया जा रहा है कि पार्टी की बका अब सिर्फ MKM मॉडल में मुमकिन है। अलबत्ता दूसरी जानिब अगर PTI की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए तो मंजरनामा कुछ मुख्तलिफ दिखाई देता है। इमरान खान की रिहाई के लिए जिस तरह कारकुनान और क़यादत अडयाला जेल के बाहर शदीद सर्दी में रात गए तक मौजूद रहते हैं, वो किसी सूरत हुकूमती बयानियत से हमआहंग नज़र नहीं आता। गुज़श्ता रात अडयाला के बाहर धरने के खिलाफ वाटर कैनन के इस्तेमाल पर न सिर्फ PTI बल्कि मुतअद्दिद दीगर सियासी जमातों ने भी सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए इस अमल की मज़म्मत की है। इसी तनाज़ुर में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान ने 20 और 21 दिसंबर 2025 को इस्लामाबाद में कौमी मुशावरती कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का ऐलान किया है, और साथ ही ये मुतालिबा भी किया है कि इमरान खान के अहले खाना और सियासी रुफ़क़ा से मुलाकातों को फ़ौरी तौर पर बहाल किया जाए और उनके ज़ेर इल्तवा मुक़द्दमात की मेरिट पर जल्द समाअत को यकीनी बनाया जाए। और साथ हुकूमती इत्तेहादी यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में शमूलियत की दावत का ऐलान भी किया है। आज हुकूमती वज़ीर इख्तियार वली ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया है कि हुकूमत इमरान खान को किसी दूसरे सूबे की जेल मुंतकिल करने पर गौर कर रही है। अब ये वाज़ेह नहीं किया गया कि कौन सा सूबा ज़ेर गौर है, मगर इंदिया यही है कि ऐसी जगह मुंतकिली हो जहाँ अवामी रसाई महदूद हो। अब नाज़रीन, सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि क्या इमरान खान की मौजूदा हिकमत अमली यानी कि सख्त बयानात के ज़रिए दबाव बढ़ाना और फिर किसी मरहले पर नरमी की तवक्को रखना, क्या ये फार्मूला कामयाब हो सकेगा? हालात जिस नहज पर पहुँच चुके हैं, अगर इमरान खान 2 कदम पीछे भी हट जाएं तो क्या कोई काबिल अमल रास्ता निकल सकता है, या फिर मुस्तकबिल का कोई रास्ता उसी वक्त खुलेगा जब निज़ाम की अपनी गिरफ्त कमज़ोर पड़ जाएगी, या फिर PTI किसी फॉरवर्ड ब्लॉक की तरफ जा सकती है? इन तमाम मौज़ूआत पर जी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मैं ज्वाइन कर लिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर शाहिद खान साहब, उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया शाहिद साहब, आपने ज्वाइन किया। इसके साथ साथ हमें माहिर कानून हाफिज़ एहसान खोखर साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। वेलकम हाफिज़ साहब, आपको भी खुशामदीद। सबसे पहले बैरिस्टर साहब आपसे हम आगाज़ करते हैं। ये तो बैरिस्टर साहब बड़े अरसे से हम सुनते आए हैं कि मुल्क इस वक्त नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। हुकूमतें आई हैं, हुकूमतें गई भी हैं। जिसकी जो अपोजिशन में था वो हुकूमत में आ गया, जो हुकूमत में था वो अपोजिशन में चले गया, लेकिन वो नाजुक दौर जो है वो चल रहा है। तो अब लोगों को समझ नहीं आ रही है मुल्क नाजुक दौर से चल रहा है या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी इन योर शो सर। गुजारिश ये है कि ये इस्तिलाह जो है बचपन से मैं भी सुनता आ रहा हूँ कि मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है, और पाकिस्तान की तारीख भी यही बताती है कि कई ऐसे अदवार आए जब इस मुल्क के अंदर नाजुक दौर भी, और हम बहुत सारे सानहे के भी शिकार हुए, जिसके अंदर सेपरेशन ऑफ पीस पाकिस्तान था, हमारा था एक जिस्म का हिस्सा हमसे अलहदा हुआ। फिर इस मुल्क ने मार्शल लॉज को भी देखा, और इस मुल्क के अंदर जिस तरह के मामलात हुए, और ये जो आज सियासी जमातें जो आज बरसर इक़्तिदार हैं, ये अपोजिशन में भी थी, ये भी पाबंद सलासल थे इनके लीडर जो थे, और उस वक्त इसी तरह का ही बयानिया उठता था। असल जो वजह है इस सारे मामले के पीछे वो है कि जब तक आप आइन और कानून की बालादस्ती को इस मुल्क के अंदर कायम नहीं करेंगे, ये मुल्क हमेशा नाजुक दौर से गुजरता रहा है और गुजरता चला आएगा। जब आप आइन और कानून की बालादस्ती को कायम कर देंगे, जब आप जिस तरह मैं मिसाल देता हूं आपको कि इमरान खान साहब एक मुलाकात चाह रहे हैं, उस मुलाकात उनकी फैमिली चाह रही है, उनके वकला चाह रहे हैं, जो उनका आइनी और कानूनी हक है। जेल मैनुअल उनको ये राइट देता है, ये राइट उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने दिया। उन्होंने कहा आप जाकर मुलाकात करें, और ये जो है राइट उनको आर्टिकल 10A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन देता है, जो राइट टू गेट फेयर ट्रायल है, कि उनके वकला उनसे मुलाकात करें। और ये जो दिन थे, जो मंगल और जुमेरात का रखा गया, एक दिन रखा गया पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग के लिए, एक दिन रखा गया फैमिली और वकला की मीटिंग के लिए। अब ये सारी चीजों का तयन
کو पाकिस्तान तहरीक बैरिस्टर इंसाफ साहब के आप काबरीन या उनके कानून और वर्कर्स आइन से की नहीं बात किया कर जाए। रहे हैं, आप आइन की बालादस्ती की बात कर रहे हैं, आप कुछ हवाले भी दे रहे हैं आइन से। तो सर इसी आइन में तो तरमीम करके 26वीं और 27वीं आइनी तरमीम भी हो गई, वो भी आइन का हिस्सा है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो आइन के उस हिस्से को नहीं मानती। तो इसकी क्या वजह है कि जो चीज़ तो आपको सूट कर रही है आप उसका हवाला दे रहे हैं, और जो चीज़ उस आइन में शामिल है वो 2/3 मेजॉरिटी के साथ शामिल हुई है, लेकिन आप उसको तस्लीम नहीं करते? तो फिर ये दोहरा मेयार क्यों है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? देखें, दो चीजें हैं। जब आप आइन की अमेंडमेंट की बात करते हैं, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है, बहुत सारी और सियासी जमातें भी सरापा एहतजाज हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब सरापा एहतजाज हैं, जमात इस्लामी सरापा एहतजाज है, बहुत सारी और जमातें हैं जो इसके ऊपर बात कर रही हैं। नेशनलिस्ट जमातें हैं, हमारी बलोचिस्तान की, हमारी सिंध की, जो इसके ऊपर बात कर रही हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कल की बात कह देना कि आइन मुतकाजी नहीं है कि इसके अंदर एक और अमेंडमेंट लेकर जाए, ये कोई ऑर्डिनरी डॉक्यूमेंट नहीं है जिसको आए दिन आप तब्दील कर दें। तो आप देख लें पिछली जो अमेंडमेंट्स आई, जो 26वीं अमेंडमेंट आई और फिर 27वीं आई, प्राइम मिनिस्टर वो सिटिंग इन बाकू, यहाँ पे कैबिनेट का इजलास बुलाया जाता है, वीडियो लिंक पे उसको लिया जाता है और अप्रूवल हो जाती है। और फिर बैरिस्टर साहब कता कलामी की माजरत, लेकिन आपने बिलावल भुट्टो जरदारी का जो जिक्र किया आज, यानी कि आपने तो कल के बयान का हवाला दिया ना, आज के बयान का हवाला मैं आपको दे देता हूँ। बिलावल भुट्टो ने कहा है कि एक सियासी जमात सियासी दज्जाल का काम कर रही है और उसकी कोशिश ये है कि अवाम और अफवाज के दरमियान दरार पैदा कर सके। उन्होंने आपको ये मशवरा दिया है कि आप अपना किरदार जो है वो ठीक करें। तो आप कल वाली बात उनकी मानेंगे या आज वाली? देखें, गुजारिश ये है, वो तो आइन के कॉन्टेक्स्ट में बात थी, और जो आज उन्होंने बात की, मैं इस बात का यही जवाब दे सकता हूं कि इमरान खान साहब या तो उनको डायरेक्ट एक्सेस दे दें मीडिया तक कि वो खुद आकर बयान कर दें। जो एक बवेला मचाया जा रहा है, जो एक नैरेटिव को बिल्ड किया जा रहा है कि शायद इमरान खान जो है वो एंटी स्टेट है, ये एंटी जो है वो फौज है। बात जब इमरान खान बाहर थे तो वो तो बार बार ही उनका बयानिया था कि ये मुल्क भी मेरा है, ये फौज भी मेरी है, ये मुल्क की फौज जितनी मजबूत होगी उतना ही जो है ये मुल्क मजबूत होगा। और इस बात का अमली सबूत 2019 में था, जब अभिनंदन वाला त्यारा आया, तो दैट टाइम इमरान खान वाज द प्राइम मिनिस्टर, इट वाज हिज डिसीजन टू रिटेलिएट, और रिटेलिएट किया, इंडियन त्यारे गिराए, और उसके बाद जो है वो फौज के साथ खड़े थे। आज भी वो अपनी पाकिस्तानी फौज के साथ खड़े हैं। मैं बात कर रहा हूं आइन के हवाले से कि आइन के अंदर मुझे एक बताएं, को एक लीगल जो मॉरल ग्राउंड है इनके पास 2/3 मेजॉरिटी की। आइन के हम लेटर की बात तो बहुत करते हैं, लेकिन स्पिरिट क्या थी वो कभी किसी ने फॉलो की? स्पिरिट ये थी कि 2/3 मेजॉरिटी अब आपके पास है कैसे? आपने 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन देखा, एक जमात 2 करोड़ 70 लाख वोट लेती है, वो इस वक्त ऑपोजिशन में बैठी है। कोalition जितनी जमातें हैं जो इस टाइम गवर्नमेंट में बैठी हैं, उन सारों के मिला के 1 करोड़ 40 लाख वोट हैं, उनको 2/3 मेजॉरिटी। बैरिस्टर साहब आपने काफी कानूनी पहलू जो हैं उन पे बात की है, इसी डिबेट को हम आगे लेके चलते हैं। हाफिज साहब, चूंकि आप भी कानून को बेहतर अंदाज में समझते हैं हमसे, तो सर ये ज़रा अर्ज़ कीजिएगा, आइन और कानून का जब हवाला दिया जाता है तो उसकी कितनी तरमीम जो हैं वो उसका हवाला हम उसमें शामिल करेंगे? ये 26वीं 27वीं, अगर इस पर किसी को एतराज़ है तो क्या इसको शामिल किया जा सकता है उसमें? दूसरी बात ये बताइएगा, और ये भी बात हो रही है कि जी कानून और आइन में लिखा है जी मुलाकातें होनी चाहिए, कानून और आइन में लिखा है कि जी जनाब हम फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है आर्टिकल 19A की बात कर लेते हैं। तो सर आप ज़रा रोशनी डालें कि ये आर्टिकल जो है वो किस हद तक फ्रीडम देता है और किस हद तक जिम्मेदारी किस पर आयद होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान, आपका शुक्रिया कि आपने मौका दिया। जो पहला आपकी बात यह है कि क्या किसी दुनिया के मुल्क के अंदर आइन के अंदर अमेंडमेंट जो है उसका इख्तियार पार्लियामेंट को दिया गया है? बिल्कुल दिया गया है। किसी जगह आपको अमेंडमेंट जो है वो मेजॉरिटी के साथ करनी पड़ती है, किसी जगह 2/3 मेजॉरिटी है, किसी जगह 3/4 मेजॉरिटी है। इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अब तक 106 अमेंडमेंट्स हो चुकी हैं। न्यूजीलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आपको सिंपल मेजॉरिटी उसके अंदर चाहिए। पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 239 के नीचे अगर आपने अमेंडमेंट करनी है तो आपको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। और अब तक जिस तरह 26-27वीं से पहले 25th अमेंडमेंट जो थी वो आ चुकी थी, और जो भी गवर्नमेंट पाकिस्तान के अंदर आई है उसके दौर के अंदर अमेंडमेंट्स आई हैं। ठीक, आप देख लें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जब 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन आया तो जल्दी अमेंडमेंट्स आ गई। फिर उसके बाद ये है कि हमने जब लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर जो है हमने साइन किया तो 17th अमेंडमेंट आ गई, उससे पहले 8th अमेंडमेंट आई। फिर पीटीआई दौर के अंदर जो था 21st कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट थी उसकी एक्सटेंशन भी आई,
اور 25th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جی فاٹا کے مرجر بھی اس کے اندر آیا. اب یہ تھا کہ کیا 26ویں آئینی ترمیم جب آ رہی تھی تو اس کا بنیادی آبجیکٹو کیا تھا؟ بنیادی آبجیکٹو یہ تھا کہ پاکستان کے اندر ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے کہ چونکہ جس طرح جتنے پولیٹیکل میٹرز بار بار عدالتوں کے اندر جاتے ہیں، ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے اندر جاتے ہیں، تو آپ کا سسٹم جو ہے جوڈیشل وہ چوک ہو گیا ہے جی. اور اور اس کے اندر عدالتوں کی جو ہے وہ زیادہ کنسنٹریشن پولیٹیکل میٹرز کانسٹیٹیوشنل میٹرز پہ ہے، اور عام آدمی جو ہے اس کو انصاف کے اندر دیر ہے. اب یہ جو معاملہ آئینی عدالت کا تھا عمران، میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کا جب پہلا کانسٹیٹیوشن بننے لگا 1956 کا، تو اس وقت محمد علی بوگرا صاحب آپ کے پرائم منسٹر تھے، تو انہوں نے 1954 کے اندر ایک کمیشن بنایا تھا جسے کانسٹیٹیوشن کمیشن کہتے ہیں، اور اس کا سربراہ اس دور کا چیف جسٹس اور ایک جسٹس صاحب تھے. انہوں نے 1954 کے اندر ریکمینڈ کیا کہ ہمیں اس ملک کے اندر کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو بنانی چاہیے، اور جو انہوں نے اس کی جو ہے ایکسپلینیشن دی وہ وہی تھیں کہ جو پہلی دفعہ 1920 کے اندر دنیا میں آسٹریلیا کے اندر کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنائی گئی، اور 105 سال اس کے اندر ہو گئے ہیں. جہاں جہاں کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنی ہے آج تک کوئی کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے وہ ریورس نہیں آئی. بنیادی طور پہ 5 آبجیکٹو تھے کہ عام آدمی جو ہے اس کے کیسز کو پریورٹی ملنی چاہیے، اپنی سپریم کورٹ کو پولیٹیسائز ہونے سے بچائیں، چونکہ ہر معاملہ جب آپ عدالت کے اندر لے کے جاتے ہیں تو جس کی سوٹ نہیں کرتا وہ آپ نے دیکھ لیا پچھلے 12 14 15 سال سے، اگر پی ٹی آئی کے فیور میں نہیں آئے انہوں نے کہا جج کمپرومائز ہیں، پی ایم ایل این کی فیور کے اندر نہیں آیا یا پیپلز پارٹی انہوں نے کہا جی دیکھیں سپریم کورٹ جو ہے وہ اختیار سے تجاوز کر رہی ہے. تو یہ 5 سال پہلے یہ طے ہوا کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے انٹرا گورنمنٹل ایڈوائزری جورسڈکشن، فنڈامنٹل رائٹس، پبلک انٹرسٹ لٹیگیشن جو ہے. نہیں حافظ صاحب دنیا وہ کے تو 80 آپ ممالک کے بالکل اندر درست جو ہے فرما رہے کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہیں بنی. سر، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. عمران صرف ایک سیکنڈ یہ جو بار بار ہم کہہ رہے ہیں نا، اب یہ کہ 2006 کے اندر جو سی او ڈی آیا اس کے اندر انکلوڈنگ پی ٹی آئی اور جے یو آئی جو تھی، جتنی نیشنلسٹ پارٹی تھی سب نے بعد میں سپورٹ کیا کانسٹیٹیوشنل کورٹ بننی چاہیے. اب 26ویں آئینی ترمیم کے اندر جو ہے پی ٹی آئی مکمل طور پہ آن بورڈ تھی، اور وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی بجائے جو ہے کورٹ کی بجائے انہوں نے کانسٹیٹیوشنل بینچ کا مولانا فضل الرحمان نے ایگری کیا، اور جب وہ بن گیا تو اس کے بعد جو ہے آپ نے سپریم کورٹ کو ڈسکریڈٹ کیا، آپ نے چیف جسٹسز کو ڈسکریڈٹ کیا، آپ نے کانسٹیٹیوشنل بینچ کو بینیفیشری کہا. آپ اس جگہ بھی ٹکے نہیں ہیں، اور آپ کی سپریم کورٹ کے اندر ایک جوڈیشل انارکی آئی کہ جج ایک دوسرے کے خلاف آرڈر کر رہے ہیں، کنٹیمپٹس آ رہی ہیں، اور یہ سارا سسٹم جو ہے وہ موکری کی طرف جا رہا ہے. اب آپ نے 27th امینڈمنٹ جو تھی اس کے اندر وہی چیز آئی ہے کہ جو آپ کو 26 کو کر لینی چاہیے تھی، آپ نے نہیں کی، باوجود اس چیز کے کہ آپ اس پروسیس کا حصہ تھا. اور اب یہ کہنا کہ جی پارلیمنٹ کی لیجیٹیمیسی جو ہے اس کے اوپر آپ ٹارگٹ کر کے یہ جائیں، تو میرا خیال ہے کہ وہ بات اس لیے مناسب نہیں بنتی کہ اگر یہ چیز آپ کی اس پرانی کمٹمنٹ سے ہٹ کے یا اس کے اندر کوئی ایسی جورسڈکشن جو ہے وہ جو سپریم کورٹ کی کم کر کے آپ نے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی زیادہ کی ہے تو بات یہ مناسب لگے گی، لیکن ایسی بات ہے نہیں ہے. اب دوسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ آپ اس سسٹم کے اندر اگر آپ ہیں اور آپ کی ایک سٹیٹمنٹ بھی ہے، کسی بھی پولیٹیکل لیڈرز یا پولیٹیکل پارٹی کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ایک ان کا پالیسی سٹیٹمنٹ ہوتی ہے، اس کے اندر کنسسٹنس وہ حالات کی وجہ سے چینج نہیں ہوتی کہ آپ نے 10 سال پہلے کہا کہ جی یہ ہونا چاہیے، اب آپ نے کہا جی یہ ہونا چاہیے، اور اب تو ڈیولپمنٹ اس میں ہو چکی نا حافظ صاحب. اب تو 26ویں ترمیم بھی پاس ہوگی، 27ویں بھی، 28ویں کی اب باری آ چکی ہے. اس کو مزید بھی ہم اس پہ بات کریں گے. اس وقت ہمیں رکن قومی اسمبلی شیر افضل مروت صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں. شیر افضل مروت صاحب بہت بہت شکریہ سر آپ کا. مروت صاحب جب بھی آپ سے بات ہوتی ہے اگلے دن ملاقات ہونی ہوتی ہے، اس دن ملاقات نہیں ہوئی ہوتی. اب کل بھی ملاقات کا دن ہے. ایک تو یہ عرض کر دیجیے گا، اس ملاقات سے پہلے بڑے خوفناک بیانات سامنے آ رہے ہیں. حکومتی کچھ اراکین یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر صورتحال یہ رہی تو ہم عمران خان کو کسی دوسرے صوبے منتقل کر دیں گے جہاں پر عوامی رسائی نہ ہو. تو ذرا اس کے چانسز ذرا ہمیں بتا دیجئے، اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ بہت شکریہ. دیکھیں حالات پی ٹی آئی کے لیے بڑے اچھے تھے. خان سے ملاقاتیں ہو رہی تھی، فیملی کی ہو رہی تھی، بش بیوی کی فیملی کی ہو رہی تھی، وکلاء ڈاکٹرز آ رہے تھے. لیکن مسئلہ مصیبت پیدا کیا سوشل میڈیا نے. سوشل میڈیا جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ ہم گالیاں دیں گے اور جو کچھ بھی کریں گے اگر کوئی ریئیکشن کرتا ہے تو یہ فستائیت ہے. لہذا انہوں نے نہ کہ صرف مخالفین کو، اداروں کو
सोशल मीडिया ने गाली दी, बल्कि अपनों को भी नहीं छोड़ा। जी दूसरी बात यह है कि इस सोशल मीडिया के तोफेल और इन चीजों ने बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन पैदा कर दी। वज़ीर आला साहब ने इसको कवर करने की कोशिश की। अब जो मौजूदा हालात हैं, मैं बिल्कुल यकसर मायूस हूँ। मैं शायद देख रहा हूँ कि गवर्नर राज जो है वो लास्ट ऑप्शन होगा लगाने का। मुलाकातें तो मेरा ख्याल है कि जिस तरह असेंबलियों में, टीवी चैनलों पे, सोशल मीडिया पे जो अदावत बनी हुई है पर्सनल, इसके बाद जो है किसी को ये कहना कि जी आप इंसाफ करें, मेरा ख्याल ये है कि मामलात जो हैं वो बहुत बिगड़ चुके हैं। और जहां तक दूसरे जेल की मुंतकिली की बात है, ज्यादती होगी अगर खान को मुंतकिल किया जाता है, लेकिन अगर हुकूमत के नुक्ते नजर से सोचा जाए तो सारी मीडिया के लिए फीडिंग यहाँ से होती है, अडियाला जेल से। तो लिहाजा अगर ये कोई फैसला करते हैं, जब तक ये धरने जो दे देते हैं जी इससे खबरें बन जाती हैं, लेकिन इससे अब हालात खान के लिए खराब हो रहे हैं। खान की मुलाकातें बंद हुई, खान कैद तनाई में है। मैं आपको एक अर्ज करूं, ये जो लास्ट टाइम बहन की मुलाकात हुई थी, ये मुलाकात जो है बैरिस्टर गौहर साहब के तो फेल हुई थी। जाती उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट तक रसाई की और उन्होंने रिक्वेस्ट की, और जिसकी इजाजत जो है सबसे बड़े ने कहा कि बैरिस्टर गौहर की गुडविल के लिए जो है ये इजाजत दे दी जाए। जिसके बाद कोसा साहब और बैरिस्टर गौहर साहब बहनों के पास गए, उनको कहा कि बराए मेहरबानी किसी का नाम न ले, न किसी के खिलाफ कोई बयान दे, ताकि अगली मुलाकात फिर वज़ीर आला साहब की हो जाएगी। ये उनकी थोड़ी सेटलमेंट हुई थी। और 3 दफा जो है आप कोसा साहब से भी पूछ सकते हैं, बैरिस्टर गौहर साहब से भी पूछ सकते हैं, लेकिन जो ही बाहर आए तो बैरिस्टर गौहर इसीलिए मौजूद था कि अगर कोई बात करनी चाहे तो मैं रोक सकूं, लेकिन बैरिस्टर गौहर की परवाह नहीं की। तो आपने देखा बैरिस्टर गौहर बहुत दूर खड़े हो गए थे ताकि वो उसकी बात न मानी गई। तो लिहाजा एक बयान देने से कहां पे मुल्क को खड़ा कर दिया है, और एक ट्वीट जारी करने से तो अब 2 सूरत हाल है ना। या तो पीटीआई जो है ये समझे कि हमने इनकलाब लाना है ताकत के जोर पे और असले के जोर पे, जी तो वो मुमकिन नहीं है। क्यों? कोई हथियार नहीं उठाना चाहता है, कोई पाकिस्तानी हो। अगर आपके पास पॉसिबिलिटी नहीं है तो क्या है, आपने सिस्टम में से रह के आपने अपने लिए कोई रास्ता निकालना है। इसको जातियात हमने बनाया है, अदावत बना दी है। लेकिन मौलाना साहब आपने कहा कि सिस्टम में रह के रास्ता बनाना है, लेकिन हुकूमत तो एक नैरेटिव बिल्डिंग में जो है वो लगी हुई है इस वक्त के तहरीक इंसाफ की बका जो है ना अब बानी एमकेएम के मॉडल में है। यानी कि क्या आप समझते हैं कि इमरान खान का मुस्तकबिल जो है सियासी मुस्तकबिल वही होगा जो कि अल्ताफ हुसैन का है? नहीं, देखिए ये भी मुमकिन नहीं है। मैं ऑनेस्टली बात करूंगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एमकेएम के स्ट्रक्चर में बड़ा फर्क है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खान के जो है, खान का कद काट पीटीआई के वर्करों की नजरों में इतना बढ़ गया कि वो दिल दे बैठे हैं। करना है तो कोई पूरी पीटीआई माइनस होगी, ये नहीं हो सकता है। कौन लीड करेगा? कोई करने ही नहीं देगा, और न कोई सेकंड टियर की लीडरशिप खान ने बनने दी है कि उसकी जगह ले सके। तो लिहाजा अलबत्ता ये हो सकता है कि पीटीआई में वो लोग जो ये फिक्र रखते हैं कि हमें टकराव की सियासत नहीं करनी चाहिए और इसलिए तोपे जाते हैं, ऐसे लोग जो है अपना जो है एक नुक्ता नजर जो है तश्कील दे सकते हैं। आज भी पार्लिमानी पार्टी में बाकायदा तमाम ने ये पैगाम दिया है कि टकराव की सियासत नहीं चाहते हैं, मफाहमत हमें दरकार है। बैरिस्टर गौहर को उन्होंने मैन ऑफ द मैच का ये खिताब दिया। तो लिहाजा ये बातें मीडिया के साथ पीटीआई वाले बहनों की डर से शेयर ही नहीं करते हैं। सही, यानी कि इस वक्त जो है पार्टी के इजलास में भी ये चीज़ डिस्कस हुई है कि जनाब टकराव की तरफ हमने नहीं जाना। हमारे ही प्रोग्राम में महमूद मौलवी साहब ने ये कहा था कि पार्टी से कुछ समझदार लोग जो हैं उनको ये ड्यूटी असाइन की जाए कि मामलात को बेहतरी की तरफ लेकर जाएं। इसके कितने इम्कानात हैं इस पर बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अच्छा बैरिस्टर साहब, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो 2 रोज़ा उनकी कौमी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, उसके लिए सुना है कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बाज़ाब्ता दावत देने का जो है उसमें फ़ैसला किया गया है, लेकिन मुस्लिम लीग नून को किसी किस्म का कोई दावतनामा जो है वो नहीं दिया जा रहा।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी तो हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा ही है, तो इस कॉन्फ्रेंस में आप क्या करना चाह रहे हैं और पीपल्स पार्टी के साथ सिर्फ राब्ता करने की क्या वजह है और मुस्लिम लीग नून को क्यों इग्नोर किया गया? देखिए सर, गुजारिश ये है कि तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान एक प्लेटफॉर्म ऐसा है जिसके अंदर बहुत सारी सियासी जमातें शामिल हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसका हिस्सा है। और जो फैसला तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के लीडरान लेते हैं, हम उसके पाबंद हैं क्योंकि हम उनके साथ बैठे हैं। और कोशिश ये है हमारी कि हम अक्रॉस द बोर्ड पॉलिटिकल पार्टी से राब्ता करें और उनसे राब्ता करके उनके सामने पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है उसको रखें। जिस तरह के मामलात बना दिए गए हैं जिसके अंदर आइन और कानून की कोई हैसियत रही नहीं, आइन का जो बेसिक स्ट्रक्चर था उसको बिगाड़ दिया गया। हाफिज साहब जिस तरह बात कर रहे थे, सर देखें, आपने जो जो आपकी 26वीं आईनी तरमीम थी उसके ऊपर आपने सिर्फ एक का जो है स्टेट ऑर्गन को आपने टारगेट किया, दैट वाज जुडिशरी। उसके अलावा आपने किसी चीज को नहीं छेड़ा। और 27वीं आईनी तरमीम के अंदर भी आपने सिर्फ आर्टिकल 175 टिल आर्टिकल 210 आपने छेड़े, उसके अलावा आप ज्यादा आपने छेड़खानी नहीं की। तो क्या वजह ऐसी थी कि आपकी रियासत का वो ऑर्गन जिसकी इंडिपेंडेंस के हवाले से आर्टिकल 2A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन वाज वेरी मच क्लियर कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी शैल बी सिक्योर्ड। तो मैं ये क्यों ना कहूं कि जब हमारी फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन गई तो उसके जो फर्स्ट जो चीफ जस्टिस बने वो किसके अपॉइंटी हैं? वो तो एग्जीक्यूटिव ने उनको अपॉइंट किया। उसके बाद जो बाकी जस्टिस बने उनके अंदर किनकी से है? आज जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसके अंदर मेजॉरिटी किसकी है? क्या जुडिशियल ऑफिसर्स की है? देखिए, आप डिबेट करते हैं, बिल्कुल कहते हैं। आपने एक बात की कि जी बैकलॉग बहुत ज्यादा था, तो सर क्यों ना ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर तो देयर आर ओनली राउंड अबाउट 50,000 केसेस व्हिच आर पेंडिंग एडजुडिकेशन। तो व्हाट अबाउट दोस केसेस व्हिच आर पेंडिंग बिफोर द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सिविल कोर्ट्स और हाई कोर्ट से नीचे है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट से नीचे है। 90% तो बैकलॉग वहां पे है। उसके हवाले से बिल्कुल कोई रिफॉर्म्स नहीं आए। फिर आप कहते हैं जी कि एक ऐसा केओस क्रिएट कर दिया गया कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के जजेस को अदालतें छोड़नी पड़ी, वो आपस में जो है उनकी लड़ाई शुरू हो गई। सर यही तो बात मैं कह रहा हूं कि जब आप इस तरह की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स लेकर आएंगे जो हैफेजडली होंगी, जिनके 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 लिए आप कोई अक्रॉस द बोर्ड डिस्कशन नहीं करेंगे। लेट्स टॉक अबाउट 18th अमेंडमेंट। 18th अमेंडमेंट के लिए इट टुक राउंड अबाउट 2 years टू टेबल दैट अमेंडमेंट 2010 के अंदर जो आई थी। अक्रॉस द बोर्ड ईच एंड एवरी पर्सन ऑफ दिस सोसाइटी, मुल्क के अंदर हर बंदे को, हर जो है सेगमेंट के लोगों को दे वो टेकन ऑन बोर्ड। और जब उनको सर लेकिन कहा यह जा रहा है ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 26वीं या 27वीं तरमीम का ड्राफ्ट देखने से पहले ही उसे मुस्तरद कर दिया था। तो 26वीं तो चलें ठीक है, आप ऑन बोर्ड थे, मौलाना भी ये कहते हैं कि आप उनसे कुछ तय करके गए थे, लेकिन 27वीं का तो आपने बिल्कुल ड्राफ्ट भी नहीं देखा, उसे मुस्तरद कर दिया, पहली चीज़। दूसरी बात ये, आप डायलॉग की आप बात कर रहे हैं, अब एक मुशावरती डायलॉग जो है, सियासी डायलॉग तो आप लोग खुद भी तो करना चाह रहे हैं। अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तो 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस है, उसमें भी तो सर गुफ्तगू ही होगी। अगर स्पीकर अयाज सादिक साहब जो हैं वो खुद अपने आप को बार बार प्रेजेंट करते रहे हैं कि जनाब आपका मामला मैं आप लोगों को बिठा देता हूँ, तो वहां बैठने में क्या हर्ज है और वहां बैठने के क्या फवायद हैं आपको? फिर सर आपको याद होगा 26वीं आईनी तरमीम के मौके पे एक डेडलॉक क्रिएट हुआ था, तो उस वक्त भी स्पीकर अयाज सादिक साहब ने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था कि पार्लिमानी कमेटी जो है पीटीआई की वो मेरे पास आए, मैं इनकी मुलाकात आपकी अरेंज करवाता हूँ इमरान खान साहब के साथ। और इतनी जल्दी में वो अमेंडमेंट लेकर आए और उसके बाद आपने देखा कि स्पीकर अयाज सादिक साहब ही वेंट अब्रॉड और 6-7 दिन लगे। और जब वो वापस आए तो हमारी एक भी मुलाकात इमरान खान साहब के साथ ना हो सकी। और फिर ये लामहला कहा गया कि जी हमारे पास ये इख्तियार नहीं है आपकी मुलाकात करवाने का। तो जब इस तरह की सूरत हाल होगी, जब हमारे सियासी जो लोग हैं वो जो हुकूमत के अंदर बैठे हैं वो इतने बेख्तियार होंगे कि उनके पास इस हद तक इख्तियार नहीं कि वो पॉलिटिकल डिस्कशंस के लिए किसी पॉलिटिकल लीडर से उनकी पॉलिटिकल कमेटी की मुलाकात करवा सके, तो उनके साथ बात करने का फायदा क्या सर? हम यही बात अर्ज कर रहे हैं कि ये या तो बाइख्तियार हो जाए, इनको पता हो कि हमारे पास क्या मैंडेट है, उसके मुताबिक बात कर लें। अब तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के एक प्लेटफॉर्म मौजूद है। आपने आपको कैसे पता चलेगा वो बाइख्तियार है? आपको कैसे पता चलेगा?
سر جب حکومت اپنے فیصلے خود دیکھیں، میں ایک بڑی آسان چیز کو چیز میں سمجھاتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کہتی ہے کہ آپ ٹیوزڈے اور تھرسڈے کو جا کر عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کریں. جی آرڈر موجود ہیں، جیل مینول کہتی ہے ریلیٹیوز مل سکتے ہیں، آرٹیکل 10 آف دی کانسٹیٹیوشن کہتا ہے وکلا جائیں گے، اوپن ٹرائل کی بات ہوتی ہے. لیکن یہ ساری چیزیں نگیٹ کی جاتی ہیں، اور یہ نگیٹ کس کی حکومت میں ہو رہی ہے؟ حکومت ان کی ہے. یہ جب تو اس کا مطلب نا حکومت بااختیار ہے، کر دیں گے یہ آپ پھر تسلیم کر رہے ہیں نا حکومت بااختیار ہے. وہ تو خود علل اعلان کہتے ہیں کہ ہم نے ملاقات نہیں ہونے دینی. تو سر میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ ملاقات کیا یہ ایگزیکٹو کا اختیار ہے کہ ملاقات نہ ہونے دے؟ دیکھیں یہ کہانی شروع کہاں سے ہوتی ہے. سب سے پہلے جب عمران خان کو پکڑا گیا تو یہ کہا گیا کہ عمران خان صاحب کسی سے بھی ملاقات کر سکتے ہیں، اور وہ ملاقاتیں ہوتی رہی. اوپن جیل کے اندر ٹرائل ہوتے رہے، وہاں پہ لائرز جاتے رہے، کو ایکیوز جاتے رہے، فیملی جاتی رہی. ایک کمرے کے اندر سب بیٹھتے تھے اور عمران خان صاحب جو بات کرتے تھے وہ میڈیا تک آتی تھی اور وہ چلتی تھی. اس کے بعد تھوڑا اس چیز کو ٹائٹن کیا گیا اور کہا گیا کہ جی عمران خان صاحب خود ملاقات لوگوں سے کرنا نہیں چاہتے. اس کے بعد کہا گیا کہ جی جیل مینول کی کوئی تشریح چاہیے تو آپ اسلام آباد ہائی کورٹ یا کوئی کورٹ آرڈر لے کر آئیں. کورٹ نے بھی آرڈر کر دیے. اس کے بعد کہا گیا کہ جی جیل سپرنٹینڈنٹ کا اختیار ہے وہ آپ کی ملاقات کروائے یا نہ کروائے. اب یہ سارے نیریٹیوز بلڈ کرنے کے بعد ایگزیکٹو خود سامنے آ گیا، فیڈرل منسٹر صاحب اب ہم ملاقات نہیں کرنے دیں گے. کہاں گیا جیل سپرنٹینڈنٹ، کہاں گئی اسلام آباد ہائی کورٹ، کہاں گئے وہ سارے دعوے جو یہ کرتے تھے. سر قانونی آئینی گنجائش پوچھ لیتے ہیں، ہم حافظ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. آپ نے اہم نقطہ اٹھایا. حافظ صاحب یہ ذرا آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا اگر کیونکہ آپ سے بتا سکیں ہمیں کہ جناب جیل مینول کیا کہتا ہے، اور جس طرح سے مطالبہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے وہ کہتی ہے کہ ہم تو صرف ملاقات کے لیے جاتے ہیں، لیکن حکومت کہتی ہے تو فتنہ فساد کے لیے جاتے ہیں، وہاں پر احتجاج کرنے جاتے ہیں، دھرنا کرنے جاتے ہیں. تو قانون آئین کس چیز کی گنجائش دیتا ہے انہیں؟ عمران پہلے میں چیلنج پہ آ جاتا ہوں، پھر چونکہ بیرسٹر ہمارے دوست ہیں اور مروت صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ہم تینوں ایک لا بیک گراؤنڈ سے تعلق ہے ہمارا. جی میں اس پہ بھی آؤں گا کہ کیا پاکستان کی سپریم کورٹ یا ہائی کورٹس جو تھیں انہوں نے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے نام کے اوپر جو ہے وہ کیا اپوائنٹمنٹس جو تھیں وہ میرٹ پہ کیں، یا اس کے بعد کانسٹیٹیوشنل ری رائٹنگ آف دی کانسٹیٹیوشن یا ریڈنگ انٹو دا کانسٹیٹیوشن، یا اپنی کتنی کو وہ کانسٹیٹیوشنل لمٹس تھیں جس کو وہ کراس کر کے پارلیمنٹ یا ایگزیکٹو کی طرف چلے گئے. تو کیا دنیا کی کسی جوڈیشری کے اندر اس طرح الاؤ ہے جو پاکستان کی جوڈیشری 15 سے 20 سال کرتی رہی، اور کس طرح پرائم منسٹرز بھی فارغ ہوئے، کسی طرح جو ہے آپ کے سامنے وہ جو امینڈمنٹس تھیں یا نیب کی تھی کس طرح وہ ٹیک اپ ہوئیں یا بینچ کس طرح بنے، اس پہ بھی میں آؤں گا. لیکن پہلی جو چیز ہے جو بار بار کی جاتی ہے وہ کی جاتی ہے کہ جی کانسٹیٹیوشن اجازت دیتا ہے، بالکل اجازت دیتا ہے کہ میٹنگ ہونی چاہیے، چونکہ کانسٹیٹیوشن کے نیچے جو ہے وہ آپ کا 1894 کا آپ کا پریزنز ایکٹ ہے، اور اس کے نیچے جو ہے وہ آپ کے 1978 کے رولز ہیں. اب یہ ہے کہ ایک آپ کا رول ہے 265 جو ہے، اس کے اندر یہ ہے کہ جو بھی آپ کا پریزنرز ہے جو جیل کے اندر ہے وہ پولیٹیکل میسیجنگ یا یہ ہے کہ اینٹی سٹیٹ انسٹیٹیوشنز میسیجنگ جو ہے وہ نہیں کر سکتا، وہ پرائیویٹ افیئرز کے لیے ملاقات کر سکتا ہے. اور اس ساری ملاقات سیاسی ملاقات نہیں ہو سکتی، آپ یہ کہہ رہے ہیں سر، وہ اس کے اندر نہیں. اب یہ ہے کہ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ملاقاتوں والا یہ سٹیٹمنٹ والا تھا یہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے رول 265 کو جو تھے ہمارے ایک جج صاحب جو تھے انہوں نے اس کو سسپینڈ کیا کہ نہیں جی آپ یہ نہیں کر سکتے، آپ انہیں اجازت دیں. اس کو اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے کہا ہے کہ جی وہ فیصلہ غلط تھا. اب جب وہ فیصلہ غلط تھا 265 جو تھا وہ اب ریوائیو کر گیا ہے، اور دنیا کے کسی ملک میں عمران ایسا نہیں ہوتا کہ آپ پولیٹیکل میسیجنگ جو ہے وہ ایز اے پرزنرز کے طور پہ کریں جب آپ کانوکٹ ہیں، اور پھر آپ اس طرح کی کیمپین اس کے اوپر چلے جو پاکستان کے ریاستی اداروں کے خلاف ہو، اور جس کا نقصان جو ہے وہ نہ صرف آپ کو خود ہو رہا ہو، آپ کی پارٹی کو ہو رہا ہو، آپ کے ویل وشرز کو ہو رہا ہو، آپ کے پارلیمنٹیرینز کو ہو رہا ہو. تو کیا کانسٹیٹیوشن کا جو آرٹیکل 19 ہے وہ آپ پہ قدغن نہیں لگاتا کہ آپ کی لمٹس کیا ہیں، ان لمٹس کو آپ کس طرح ایکسرسائز کرتے ہیں؟ تو میرا خیال یہ ہے کہ اس چیز کو اگر ری تھنک کر لیا جائے تو شاید بات ایسی ہے نہیں ہے صرف لا یا کانسٹیٹیوشن کا ایک حصہ پڑھنا اور دوسرے حصے کو آپ سائلنٹ کر دیں. کیا جتنی میٹنگز کے بعد جو آؤٹ کم آیا ہے وہ پولیٹیکل آیا ہے یا پرائیویٹ افیئرز کا آیا ہے؟ اگر وہ پولیٹیکل آیا ہے تو پھر رول 265 ہے، اور اس کے اندر جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہے اس کے پاس یہ پار ہے کہ وہ میٹنگز کو سسپینڈ کر سکتا ہے. وہ 560 اس کے پاس ایک پار
دی گئی ہے تو پھر لا کے تو دونوں آپشنز ہیں نا. بالکل حافظ صاحب اگر آپ نے ایک تو طرف بڑے کہتے ہیں کھلے کہ انداز میں آئین بتا بھی اجازت دیا. دیتا ہے، دوسری بالکل آپ طرف نے صحیح کا کیا سر، قانون جو سمجھا ہے بھی وہ دیا آپ کو یہ کہتا ہے پھر آپ کو فالو کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، ملاقات کیوں نہیں ہو رہی، کیوں نہیں کروائی جا رہی، قانون آئین کیا کہتا ہے، آپ نے بڑے اچھے انداز میں سر بتا دیا. لیکن مروت صاحب یہ جو بھی تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے ایک مرتبہ دوبارہ سے ایکٹیو ہو گئی ہے، تو انہوں نے تو سر تحریک شروع کرنی تھی 26ویں 27ویں یعنی ترمیم کے خلاف، اور آپ کو پتہ ہے کہ تحریک شروع کرتے ہوئے پیدل انہوں نے کچھ منٹ جو ہے واک بھی کی تھی اسلام آباد میں چند روز پہلے شرح دستور پر. تو ایک مرتبہ پھر قومی کانفرنس کر رہے ہیں 2 روزہ، تو اس میں پیپلز پارٹی کو بھی بلا رہے ہیں. آپ کوئی پر امید ہیں اس میں سے کوئی راستہ نکل سکتا ہے، اور کیا اپوزیشن اس پوزیشن میں ہے کہ حکومت کو دباؤ میں لے کر آ سکے؟ 2 باتیں میں کہنا چاہتا ہوں. ایک تو حافظ صاحب نے 265 رول کے حوالے سے جو ہیں اپنی رائے دی. میں تھوڑی سی ذرا اس میں اضافی کرنا چاہتا ہوں. رول 265 میں نے چیلنج کیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور کہ یہ جو ہے انگریز کے زمانے کا بنا ہوا تھا، کیونکہ 1894 جو پاکستان جو پریزن ایکٹ تھا، جس کو پھر رولز بنائے پاکستان پریزن رول اور پنجاب پریزن رول 1978 کے، اس میں وہ اڈاپٹ کیا گیا، اور وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی سیاسی گفتگو کوئی قیدی حوالات نہیں کر سکتا ہے. ٹھیک. یہ میں نے چیلنج کیا، اور اس پہ وفاق کو، پنجاب حکومت کو، اٹارنی جنرل وغیرہ سب کو سننے کے بعد، اور MI6 کی ریویو کو سننے کے بعد، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس رول کو الٹرا وائرس قرار دیتے ہوئے کالعدم کر دیا، جس پہ پنجاب حکومت اور فیڈریشن دونوں اپیل میں گئے. ICA میں اس کو آرڈر کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا ہے، یعنی اب رول 265 اسٹے کے نتیجے میں جو ہے اپریٹ کر رہا ہے. دوسرے جو آپ کا سوال ہے، یہ جو آئین پاکستان تحریک آئین پاکستان جو ہے، وہ جو احتجاجی واک تھا، وہ احتجاجی واک تو نہیں لگتا تھا مجھے، یہ کیٹ واک تھا، کیونکہ احتجاج اس طرح تو نہیں ہوتے ہیں کہ جی آپ 10 گز 15 گز اسمبلی سے نکل کے چلے جائیں اور واپس آ جائیں. پاکستان تحریک انصاف کا المیہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید جو معاملات جن لوگوں کے ہاتھ میں ہیں وہ کچھ زیادہ ہی ہوشیار ہیں. وہ اتنی ہی ہوشیار ہیں کہ پارٹی کا جو ہے انہوں نے وہ بٹھا ہی بٹھا دیا ہے. پارٹی جو ہے، جو احتجاج کے قابل تھی، نیگوشیشن ہوتے تھے، آفرز ہوتی تھی، یہ ساری چیزیں تھی، ہم مل کے بیٹھا کرتے تھے، خان کی ملاقات ہی ہوا کرتی تھی. یہ جناب علی اب ان کی مہربانی ہے کہ اب جو ہے نہ ایک دوسرے کو دیکھنے کے روادار ہیں، نہ ایک دوسرے کو سننے کے روادار ہیں. اور اگر کوئی تحریک جس کی آپ بات کر رہے ہیں، اس پہ میں چونکہ PTI کی میں پورے دعوے اور وثوق سے کہتا ہوں کہ PTI کی خان کی گرفتاری کے بعد 9 مئی کے بعد تمام تحریک میں نے چلائی تھی پورے ملک کے طول و عرض میں، اور اس کی تمام جو اس کی نفسیات کیا ہیں، اس کے کیریکٹرسٹک کیا ہیں، اس کے اجزاء ترکیبی کیا ہیں، ان کا مجھ سے زیادہ کوئی علم نہیں رکھتا ہے. ہوا یہ کہ بڑے ہی سسٹمیٹیکلی ہر وہ شخص جو شیر افضل مروت صاحب، آپ کا کردار تو سب لوگ ایکنالج کرتے ہیں، اس کو مانتے ہیں، تو لیکن اب کوئی بندہ جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہا. آپ سمجھتے ہیں اس وقت بھی PTI کے اندر کوئی ایسے بندے ہیں؟ میں آپ کو عرض کرتا ہوں نا، وہ یہ ہیں جو لوگ ILF میں تھے میرے ساتھ، جو لوگ یوتھ میں تھے، جو ISF میں تھے، اور جو مدر پارٹی میں تھے. میں الفن کہتا ہوں کہ سب کو ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو انہوں نے ٹھکانے لگایا، مناصب سے ہٹا دیا، اور ہر نالائق کو جناب علی کلیدی عہدے سے نوازا، بندر بانٹ کی. اب جو ان کے پاس نہ موٹیویشن آج تک نہ کیے، 5 اگست کا جلسہ ہے، کوئی ایک ویڈیو پہ پیغام نہیں دیا، جلسہ فلاپ ہوا. 14 اگست کو احتجاج ہے، کسی نے کوشش، جی خان کا پیغام آ جاتا ہے، وہ پیغام پر ہی چھوڑ دیتے ہیں کہ جلسہ کامیاب ہوگا. اس کے لیے آپ نے صحیح کرنی ہوتی ہے، اس کے لیے آپ نے کوارڈینیشن کرنی ہے، اس کے لیے آپ نے فرائض تفویض کرنے ہیں، اس کے لیے آپ نے موٹیویشن کرنی ہے. پاکستانیوں کے لیے آپ نے ان کے لیے ویڈیو کے ذریعے، تقاریر کے ذریعے، جلسوں کے ذریعے آپ نے ان کو بتانا ہے کہ ان کا نکلنا کیا ضروری ہے، کیوں ضروری ہے. یہ عمل آپ میں سے کسی نے دیکھا ہے؟ تو لوگ یعنی ان کا خیال یہ ہے کہ خان صاحب اگر کہہ دیں کہ جناب فلاں تاریخ کو پاکستان نکل آئے تو پاکستان نکلے گا. پاکستان اس طرح نہیں نکلتا ہے. پاکستان
تب نکلے گا جب پاکستان کو آپ پاکستانی کو بتائیں گے کہ آپ کا نکلنا کیوں ضروری ہے. خان ٹھیک کے ہے، لیے پی ٹی آئی کا ورکر تو نکل سکتا ہے، مار بھی ٹھیک کھا ہے، سکتا ہے، ٹھیک لیکن ہے. وہ قطع ہزاروں کی کلامی کی تعداد معذرت میں شیر ہے. افضل منور اور صاحب، آپ نے یہ بالکل ٹھیک کہا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ابھی تک شو کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی، کوئی مومنٹم جو ہے ہمیں نظر نہیں آیا. جلسے بھی ہوئے، احتجاج کی کال بھی دی گئی، دھرنے کی کال بھی دی گئی، لیکن کوئی خاطر خواہ شو جو ہے وہ سامنے نہیں آیا. اور دیکھنا ہوگا کہ اس سے حکومت پر کتنا دباؤ پیدا ہوتا ہے یا حکومت کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بہت بہت شکریہ آپ کا شیر افضل مروت صاحب، بیرسٹر شاہد خان صاحب، حافظ احسان کھوکھر صاحب، آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ. فی الحال ایک چھوٹی سی بریک، آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. پروگرام کے سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے آج کی قومی علماء مشائخ کانفرنس کی، جہاں چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اپنے خطاب میں کہا کہ ریاست طیبہ اور ریاست پاکستان کا ایک گہرا روحانی اور تاریخی تعلق ہے. انہوں نے اس عمل پر بھی زور دیا ہے کہ وہ قومیں جو علم اور قلم کو چھوڑ دیتی ہیں وہاں انتشار اور فساد فی الارض جنم لیتے ہیں. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا کہنا تھا کہ دہشت گردی پاکستان نہیں بلکہ ہندوستان کا وتیرہ ہے اور ہم دشمن کو چھپ کر نہیں للکار کر مارتے ہیں. اسی تناظر میں آج اہم ایک اور معاملے کا ذکر بھی ہم کریں گے، اور وہ بیانیہ جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی بہنیں مسلسل بھارتی میڈیا پر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف اسے تقویت دینے کی کوشش کر رہی ہیں. مبصرین کے مطابق اسی بیانیے کی دوسری قسط کل رات اڈیالہ جیل کے باہر ہونے والے ہنگامے کی صورت میں عملی طور پر دکھائی دی، اور ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اڈیالہ کے باہر ہونے والا احتجاج کوئی اچانک رد عمل نہیں تھا بلکہ ایک منظم منصوبے کا ابتدائی مرحلہ تھا. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ نورین نیازی نے خیبر پختونخوا کی قیادت کو آگے رکھتے ہوئے خود پس منظر میں رہ کر صورتحال کو بھڑکانے کی کوشش کی اور پولیس کو مبینہ طور پر اشتعال دلایا گیا. قانون نافذ کرنے والے اداروں پر پتھراؤ، گالیاں اور دباؤ ڈال کر ایسی فضا پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ وہ طاقت کا استعمال کریں تاکہ بعد میں بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا پر اسی کو پاکستان مخالف پروپیگنڈے کے طور پر استعمال کیا جا سکے. تاہم پولیس نے غیر معمولی تحمل اور پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کرتے ہوئے طاقت کے استعمال سے گریز کیا اور صرف واٹر کینن کا استعمال کیا. اسی معاملے پر بات کریں گے. میں جوائن کیا ہے چیئرمین تحریک جوانان عبداللہ حمید گل صاحب نے. عبداللہ صاحب، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. عبداللہ صاحب، کل رات اڈیالہ کے باہر جو ہونے والا احتجاج ہے اس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ ایک منظم منصوبے کا حصہ ہے، تو آپ اس الزام کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. کسی بھی الزام کو جانچنے کے لیے اس کے پس منظر نامے کو جو ہے وہ دیکھنا بڑا ضروری ہوتا ہے، اور پس منظر نامہ یہ ہے کہ ان کی جتنی بھی مخاصمت تھی وہ تو سیاسی لوگوں کے ساتھ تھی، سیاست کے ساتھ تھی، حکومت کے ساتھ تھی، لیکن پھر جی ایچ کیو پہ حملہ کرنا، آئی ایس آئی کی طرف رخ کرنا، ایئر فورس بیسوں کو جو ہے وہ نظر آتش کرنے کی کوشش کرنا، اور قائد اعظم کا گھر جو ہے نظر آتش کرنا، ریڈیو پاکستان پشاور کو جلانا، اور پاکستان کی جو ایک سالمیت اور پاکستان کے لیے باعث فخر چاغی کے پہاڑ جس کے اندر الحمدللہ پاکستان نے نیوکلیئر دھماکے کر کے اپنے آپ کو عالم اسلام کی واحد سپر پاور بنوایا، اس کے ماڈلز کو جلانا، یہ کس منصوبے کا حصہ تھا یہ بھی تو پتہ چلے نا. کیونکہ آپ کی مخاصمت جو تھی وہ تو سیاستدانوں کے ساتھ تھی، لیکن آپ کا رخ جو تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف تھا. آخر ایسا کیوں؟ اب اگر یہ پس منظرنامہ ہم منظر پہ رکھیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ امریکی جو سازش تھی وہ پھر وہاں سائفر سے شروع ہونے والا جو ڈرامہ تھا وہ ختم ہوا، امریکی سفارش پہ جا کے پہنچ گیا، اور 368 جو ارکان کانگریس تھے انہوں نے باقاعدہ امریکہ میں بیٹھ کے جو ہے وہ کہا کہ جناب عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ریلیز کیا جائے. یہ جو بائیڈن انتظامیہ کے دور کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو، 2024 کی. اب مجھے یہ بتائیے کہ اب ہم آ جاتے ہیں ان تمام جو کانگریس مین اور سینیٹرز جن کو لابی کے طور پر رکھا انہوں نے. یہ وہ تمام لوگ تھے جو پاکستان مخالفت اور اسرائیل حمایت کے اندر، بھارت حمایت کے اندر اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے. تو ایسے ہی لابیسٹ ملے تھے ان کو. پاکستان کو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک نے قرضہ دینا تھا جو کہ پاکستان کی غریب قوم کی ضرورت تھی کیونکہ ملک ڈیفالٹ ہو سکتا تھا. لیکن اس ٹائم پہ پاکستان کو یہ قرضہ مل رہا تھا، لیکن پی ٹی آئی کے لوگ جو تھے وہ دھرنا دے کے جا کے بیٹھ گئے آئی ایم ایف کے سامنے. یہ اس کا پس منظر نامہ ہے. لیکن عبداللہ صاحب سر وہ تو ٹھیک ہے، آپ کی بات درست ہے، آپ نے امریکہ کا ذکر کیا، باقی جگہوں کا ذکر کیا، وہ ٹھیک ہے، لیکن عمران خان کی بہنوں کا بھارتی میڈیا میں ان کی اپیرنس جو ہے، دیکھیں ان کی ٹارگٹ آڈینس تو پاکستان میں ہے نا، ووٹ بینک تو پاکستان میں ہے، جتنا بھی ہے ان کا، وہ 70% کے 80% کے 90% کے ہیں، جتنا بھی ہے. تو انڈیا میں جا کے اپنا بیانیہ پیش کرنا، انڈیا سے کیا مدد مل سکتی ہے انہیں؟ دیکھیں میں یہی تو گزارش کر رہا ہوں کہ آخر آپ سمجھیں
ये जो पाकिस्तान को कर्जा मिलना था, पाकिस्तान के दहशत गर्दी के खिलाफ जब पाकिस्तानी फौज रोजाना कुर्बानी देती है, शहादतें लेती है, अब उसके खिलाफ खड़ा होना और उनके साथ देना जो दहशतगर्द हैं, दहशतगर्दों का साथ देना क्या पाकिस्तान के लिए ये वफादारी का सबूत है? तो आप समझ लेना, एजेंडा जो है वो इसराइल और भारत का एजेंडा है, जो पाकिस्तान को डीन्यूक्लियराइज करना चाहता है। डीन्यूक्लियराइज करने के लिए उनको डीमिलिटराइज करना जरूरी है, और डीमिलिटराइज और डीन्यूक्लियराइज की जरूरी है कि इसमें जज्बा जहाद और शौके शहादत वाली ईमान तकवा जहाद फी सबीलिल्लाह के नारे वाली अफवाज को कमजोर किया जाए, और उसके लिए जरूरी है कि डी इस्लामाइजेशन जो है उसका प्रोसेस अपनाया जाए। अब्दुल रज़ाक दाऊद थे और वो आते ही इनकी हुकूमत थी 2018 में, चाइना ने जो है वो शोर मचा दिया कि जनाब हमारा जो सी पैक प्रोजेक्ट है उसको गो स्लो कर दिया गया, और अब्दुल रज़ाक दाऊद ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं कि वो ये काम कर रहे थे। अब आप मुझे बताएं ये एजेंडा जो है ये किसको भा रहा है? पाकिस्तान का ये हामी है या पाकिस्तान का मुखालिफ है? अब आपको समझ आ जाएगी कि भारतीय टेलीविजन पे बैठ के जो उनकी टारगेट ऑडियंस है। आपको जरा मेजर गौरव आर्या का जो याद होगा बयान कि इमरान खान को दुश्मन ना कहो, बुरा ना कहो, इमरान खान तो हमारा दोस्त है। इसके ये जो अभी इमरान खान साहब के हवाले से आया कि जी उनकी तो जेल में मौत वाक़या हो गई है, उसके बाद फिर ये बयानिया किसने यहाँ परवान चढ़ाया? सोशल मीडिया पे कौन लोग थे जो बिल्कुल अब्दुल्ला भाई, आपने ठीक कहा, ये बयानिया जो है वो डायरेक्टली जो है भारत से और अफगानिस्तान से इसे फैलाया गया। बहरहाल ऐसा बयानिया जो है फैलना चाहिए नहीं, और ये मुल्क हमारा है, ये फौज हमारी है, यहाँ के लोग हमारे हैं, और हम तो यही कहते रहेंगे पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।